अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा 10वां रोजा है और रहमत का अशरा जो है वो आज मुकम्मल हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। 12 अप्रैल है 2002 का और ट्यूसडे का दिन है। हम जो चीज पढ़ रहे थे, हम रोजे की हिकमतें पढ़ रहे हैं। यहाँ पर अल्लामा मौसूफ रोजे के असरार और मकासद पर निहायत बलागत के साथ रोशनी डालते हुए मजीद लिखते हैं, रोजा जवारे जाहिर और कवाए बातनी की हिफाजत में बड़ी तासीर रखता है। फासिद मादा के जमा हो जाने से इंसान में खराबियां पैदा हो जाती हैं। यानी जब हम ज्यादा खा रहे हैं, पी रहे हैं, तो हमारे अंदर जो खराबियां पैदा हो जाती हैं, उनमें से वो इसकी हिफाजत करता है। जो चीजें माने सेहत हैं उनको खारिज कर देता है और आज़ाओ जवारे में जो खराबियां हुई हों और हवस के नतीजे में जाहिर होती रहती हैं, वो इससे दफा होती हैं। वो सेहत के लिए मुफीद और तकवे की जिंदगी इख्तियार करने में बहुत मुआविन होती हैं। बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। फिर वही बात अल्लाह ताला हमारे सामने बयान कर रहा है सूरतुल बकरा की आयत नंबर 183 में, ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जिस तरह तुमसे पहले अंबिया के पैरों पर फर्ज किए गए थे। इससे तवक्को है कि तुम में तकवे की सिफत पैदा हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौमु जुन्नह, रोजा ढाल है। जातुल मियाद में फरमाते हैं, चुनाचे ऐसे शख्स को जो निकाह का ख्वाहिशमंद हो और इस्तिताअत न रखता हो, रोजे रखने की हिदायत की गई है और इसको इसका तिर्याक करार दिया गया है। मकसूद ये है कि रोजे से मसाले और फवाइद चूंकि अक्ल सलीम और फितरत सहीहा की रूह से मुसल्लम थे, इसलिए इसको अल्लाह ताला ने अपने बंदों की हिफाजत की खातिर महज अपनी रहमत और एहसान से फर्ज किया है। देखिए यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला एक बात और हमें बता रहे हैं। ये रोजे का मकसद क्या है कि आपकी जो शहवत है वो कम होगी, आपका खाना पीना कम होगा, तो वो जो आपके अंदर एक शैतानी कुव्वत जो है वो तेजी से चल रही होती है, वो कम होगी और वो रेगुलेट होगी रोजे की वजह से। तो जो लोग, जैसे बहुत सी औरतें हैं उनकी निकाह नहीं हो पा रहे, बहुत से मर्द हैं जो निकाह नहीं कर सकते, उनके पास रोजी रोजगार के जरिए नहीं है, ठीक है, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे औरतों और ऐसे मर्दों को हुक्म दिया है कि जब तुम्हारे अंदर शहवत जोर पकड़ ले तो तुम्हें चाहिए कि तुम रोजे रखो कसरत से। तो जब तुम रोजे रखोगे, एक तो अल्लाह की कुर्ब तुम्हें नसीब होगा, दूसरा तुम्हारी अल्लाह तबारक व तआला दुआएं जल्दी सुनेगा, तीसरा तुम्हारे अंदर शैतानी नफ्स की ख्वाहिशात को कंट्रोल कर देगा अल्लाह तबारक व तआला और तुम शैतान के कदमों पे चलने से बच जाओगे। इस सिलसिले में आगे एक जगह लिखते हैं, चूंकि कल्ब की इस्लाह और इस्तिकामत हाल सुलूक इल्लाह और जमीयत बातनी पर मुनहसर है और अल्लाह ताला की तरफ से बिल्कुलिया तवज्जो इनाबत पर इसका दारो मदार है। इसलिए माइक बंद करें अपना। इसलिए परागंदा खातिर इसके हक में सख्त मुज़र है। खाने पीने की जायद मिकदार, लोगों से ज्यादा मेल जोल रखना, जरूरत से ज्यादा गुफ्तगू करना, ये तीनों चीजें जो है ना, ये इंसान के लिए नुकसानदेह हैं। खाने की जायद मिकदार आपको बीमारियों की तरफ ले जाएगी। लोगों से ज्यादा मेल जोल क्या है कि कम मिलो, सारी जिंदगी मिलो, ज्यादा मिलोगे नजरियात टकराएंगे, इख्तिलाफात बढ़ेंगे और आप में दूरी आ जाएगी। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें मिलने जुलने का हुक्म दिया है, मगर ज्यादा लोगों में घुसने की जरूरत नहीं होती, ज्यादा लोगों के अंदर जो है उनके राजों को जानने की जरूरत नहीं होती, ज्यादा किसी के साथ अपनी बातों को शेयर करने की जरूरत नहीं होती, वरना नजरियात टकराते हैं, इख्तिलाफात पैदा होते हैं और दूरियां आ जाती हैं। इसी तरीके से जब आप परेशान होंगे, अपनी बात को अल्लाह के सामने रखेंगे और अल्लाह तबारक व ताला आपको कुरान के जरिए उसका हल देगा,
تو آپ کا راز ہی رہے گا. اگر آپ لوگوں کے درمیان اپنی باتوں کو پھیلانے سے گریز نہیں کریں گے, اپنے میاں کی اپنی بیوی کی برائیاں کرنے سے نہیں بچیں گے, تو لوگ, آپ تو صلح کر لیں گے آپس میں, مگر لوگ جو ہے نا پھر وہ آپ کو اسی نظر سے دیکھیں گے جس نظر سے آپ نے ان کو اپنے پریشانی اور اپنے غم اور اپنی مصیبت کے حال میں ان سے ملے تھے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے زیادہ میل جول رکھنے سے منع کیا ہے. اپنے آپ کو لوگوں میں ملائیں مگر کم ملیں, ساری زندگی ملے. ضرورت سے زیادہ گفتگو کرنا, جب آپ گفتگو کریں تو یہ دیکھیں کہ یہ بات مجھے ان سے کہنی ضروری ہے بھی یا نہیں ہے. اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر میں یہ بات انہیں نہ بتاؤں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, تو پھر اپنے آپ کو زیادہ گفتگو کرنے سے بچائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تینوں صفات جو ہے نا وہ مجھے بھی عطا فرمائے اور آپ کو بھی عطا فرمائے. یہ وہ چیزیں ہیں جن سے جمعیت باطنی میں فرق آتا ہے اور انسان اللہ تعالی سے منقطع ہو کر مختلف راستوں میں بھٹکنے لگتا ہے. یعنی آپ دیکھیے جب آپ یہ تینوں چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, کھاتے بھی زیادہ ہے, لوگوں سے میل جول بھی زیادہ ہے, بولتے بھی زیادہ ہے, تو کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے آپ کا جو تعلق ہے نا وہ منقطع ہو جاتا ہے. آپ جگہ جگہ جا جا کے اپنی رازوں کو افشاں کرتے پھرتے ہیں, جگہ جگہ اپنے آپ کو بدنام کرتے پھرتے ہیں, اپنے گھر والوں کو بدنام کرتے رہتے ہیں اور آپ راستوں سے بھٹکنے لگتے ہیں. بعض وقت محض اسی وجہ سے اس کی راہ کھوٹی ہوتی ہے. ان سب باتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی متقاضی تھی کہ اپنے بندے پر روزہ فرض کرے اور اس کے ذریعے کھانوں کی زائد مقدار اور خواہشات کے فضلے کا ازالہ ہو سکے, جس کی وجہ سے آدمی وصول اللہ سے محروم رہتا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کو اس لیے فرض کیا ہمارے اوپر کہ کھائیں گے بھی کم, خواہشات کے جو گندگی کے فضلے ہمارے پاس دنیا کی لگے ہوئے ہیں, مجھے یہ بھی مل جائے, یہ بھی مل جائے, وہ بھی مل جائے, ہمارے اندر احساس پیدا ہوگا اور شکر نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ کا کتنا شکر ہے کہ ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں, اے سی میں بیٹھے ہیں, ہمیں سروں پہ اٹھا کے تغاری اور گرمی کے اندر جو ہے وہ محنت نہیں کرنی پڑ رہی, آرام سے بیٹھ کے اللہ تعالیٰ ہماری روزی ہمارے گھر تک پہنچا رہا ہے. شکر نکلے گا. جب آپ کا شکر نکلے گا تو یہ گندگی جو فضلہ ہمارے اندر دنیا کی چیزوں کا آ رکھا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے دور کر دے گا. وہ اس سے دنیا اور آخرت دونوں جگہ فائدہ اٹھا سکتا ہے اور اس عارضی اور مستقل کسی مصلحت کو نقصان نہ پہنچے. کتنی خوبصورت اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اس استاد کو جو کہ الفاظ اکیڈمی کے ہیڈ ہیں, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت درجے بلند کرے, جو ہمیں اس وقت یہ چیز پرووائڈ کر رہے ہیں, اور ان کی خواہش ہے کہ یہ لوگوں تک میں بات پہنچاؤں کہ روزے کا فائدہ کیا ہے. اور یقین مانے آج آپ کو پڑھانے کے وقت مجھے یہ چیزوں کا احساس ہوا کہ واقعی یہ باتیں پتہ تو ہیں مگر لکھی بھی آ رہی ہیں. جس اخلاص, خلوص اور محبت سے انہوں نے یہ چیزیں میرے کو جمع کر کے بھیجی ہیں, ان کی جو برکت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہمیں سب کو نصیب فرمائے. 11ویں پریزنٹیشن اس کی ہے روزے کی اہمیت اور فائدہ کیا ہے. تفہیم احکام القرآن سید ابو العلا مودودی نے لکھا ہے, روزے کی اہمیت اسلامی زندگی کی عمارت کو قائم ہونے اور قائم رہنے کے لیے جن سہاروں کی ضرورت ہے ان میں سب سے مقدم سہارا یہ ہے کہ مسلمانوں کے افراد میں فردن اور ان کی جماعت میں بحیثیت مجموعی وہ اوصاف پیدا ہوں جو اللہ تعالیٰ کی بندگی کا حق ادا کرنے اور دنیا میں خلافت الہی کا بار سنبھالنے کے لیے ضروری ہے. کتنی بڑی بات بتائی ہے کہ انسان کی جو اسلامی عمارت ہے نا, ہماری پرسنالٹی کی جو ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیں چیزیں ضروری ہے نا, اکیلے بھی, اور جب اکیلا انسان, ہر انسان جو ایک ہی سوچ کا ہے, ایک ہی فہم کا ہے, ایک ہی جیسا ہے, جب وہ سارے انسان ایک ساتھ یکجا ہوں گے اور کوئی کام مل کے کریں گے, جیسے ہم لوگ اس وقت بیٹھ کر مل کر اپنی
रमजानुल मुबारक को समझने की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला के अहकामात को समझने की कोशिश कर रहे हैं, जब हम मिलके ये काम करेंगे तो ये दुआ कबूल होगी जो अल्लाह ने फरमाया है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, कि ए अल्लाह कर दे हमारी औलाद को, ना कर दे हमारे शौहर को, हमारी बीवी को और हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक, और ए अल्लाह लोगों के लिए हमें इमाम बना दे। तो हमारी खुद की पर्सनालिटी अच्छी होगी तो हमारी पर्सनालिटी को देखकर कोई हमारी पर्सनालिटी जैसी पर्सनालिटी बनाने की कोशिश करेगा, और अगर हमारी ही पर्सनालिटी डिफेक्टेड होगी तो हम किसी दूसरे के तक दीन की बात को सही तौर पे कैसे पहुंचा सकते हैं। कोई अमानत में खयानत करने वाला शख्स अमानत में खयानत न करने पर कैसे दर्स दे सकता है? कोई रिश्वत लेने वाला शख्स रिश्वत ना लेने पर कैसे दर्स कर सकता है? तो यहाँ पर ये बात बताई गई है कि वो गैब पर, यानी जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट में आपकी सबसे पहला पॉइंट है वो क्या है कि वो गैब पर सच्चा और जिंदा ईमान रखने वाला हो। यानी कि गैब में जो चीजें नजर नहीं आ रही, देखिए मेरी जिंदगी में मुझे अपने बराबर में फरिश्ता बैठा नजर नहीं आ रहा, हालांकि अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम्हारे दाएं और बाएं किरामन कातिबीन बैठे और लिख रहे हैं, क्या मुझे नजर आ रहे? नहीं, मेरी ये आंख उनको देखने से कासिर है। इसीलिए कहते हैं दिले बीना भी कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं, कि अगर आपके दिल की आंख है यानी आपके दिल में अल्लाह है, आप अल्लाह का कुर्ब हासिल करती हैं, तो जब हम नमाज में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहते हैं, अकेले जब हम नमाज पढ़ रहे होते हैं तो हम उन फरिश्तों को सलाम कर रहे होते हैं। इसीलिए हुक्म है कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहो। बहुत से आप में से लोग अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहते हैं, गलत है। नमाज का सलाम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह है कि सलामती हो तुम पर और अल्लाह की रहमत। वह बरकातुहू का लफ्ज जो है वो इंसानों के लिए बोला जाता है। नंबर 2, अल्लाह ताला को अपना वाहिद फरमा रवा और तस्लीम करना है हमें, यानी अल्लाह ही वो है, ला फाइल फिल हकीकती वला मुअस्सिर इल्लल्लाह, अल्लाह ही फाइल हकीकी है, वही हर चीज में असर डालता है, और उसके फर्ज शनास और इताअत कश बंदे बने, यानी अल्लाह ताला ही की बात माननी है मैंने और कोई बात नहीं माननी। पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन जब बना, ला फाइल फिल हकीकती वला मुअस्सिर इल्लल्लाह, कि फाइल हकीकी अल्लाह तबारक व ताला है, और नो लेजिस्लेशन विल बी डन रिपब्लिक टू द कुरान एंड द सुन्ना, कुरान और सुन्नत के अलावा कोई भी हुक्म नहीं माना जाएगा। ये पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, मगर कॉन्स्टिट्यूशन को बदलते ही चले जा रहे हैं। इंसान का कानून जब भी आएगा वो इंसान को बर्बादी की तरफ ले जाएगा, हमें अल्लाह के कानून पर चलना है। तीसरी सिफत हमारे अंदर होनी चाहिए, इस्लाम का निजाम फिक्र नजर नजरिया हयात उनकी रग रग में ऐसा पैवस्त हो जाए कि उसकी बुनियाद पर उनमें से एक पुख्ता सीरत पैदा हो। यानी हमें इस्लाम के निजाम को समझने की जरूरत है कि अगर अल्लाह के निजाम में नमाज, रोजा है, ज़कात है, हज है, ये किस निजाम के तहत अल्लाह ताला ने रखा है। वही अल्लाह ताला यहाँ पे हमें बता रहा है कि रोजे को हमने तुम्हारी दुनियावी शहवात को कंट्रोल करने के लिए रखा है, उनका अमली किरदार इसी के मुताबिक ढल जाए, जो कुरान कह रहा है उसके मुताबिक आपका अमली किरदार होना चाहिए। ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। नंबर 5, अपनी जिस्मानी और नफसानी कुव्वतों पर वो इतने काबू याफ्ता हो कि अपने ईमान और एतकाद के मुताबिक उनसे काम लें। यानी अल्लाह तबारक व ताला हमारी पर्सनालिटी को ऐसा डेवलप कर दे, अल्लाह मुझे भी ये अता करे, आपको भी ये अता करे कि हम अपनी नफ्स की ख्वाहिशों को नहीं बल्कि अपनी रूह की ख्वाहिश को पूरा करें, नमाज बाजमात पढ़ें, कुरान सीखें और दुनिया के तमाम काम करें। मैं अपनी तमाम असातिज़ा को, अपनी तमाम शागिर्दों को ये नसीहत करती हूँ कि ये ना सोचो कि अब हमारी शादी हो गई, अब हम पढ़ा नहीं सकते। ये सोचो कि अल्लाह ने जो तुम्हें तालीम दी थी, जो तुम्हें तरबियत मिली थी, वो तुम्हारा घर है, तुम्हारी औलाद है, जिसके साथ तुम्हें वो चीजों को अप्लाई करना है, ताकि एक नई नस्ल जो निकल रही है, अल्लाह तबारक व ताला जो तुम्हें नस्ल एक दे रहा है, उसकी सही तरबियत एतकाद के मुताबिक हो, उसको सुन्नत के मुताबिक बचपन से लिटाओ,
اس کو سنت کے مطابق سیدھے ہاتھ سے کھانے کی توفیق دو, اس کو بچپنے سے پانی پیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم کہلواؤ. اس لیے ہم نے کھانے کی, پینے کی, نہانے دھونے کی سنتیں سکھائی تھی تاکہ تم یہ چیزیں اپنے بچے میں ٹرانسفر کرو. تو اگر صحابہ کرام کی زندگیاں دیکھیں آپ, کیا ان کے پاس کوئی حدیث کی کتابیں لکھی ہوئی تھی؟ کیا ان کے پاس کوئی دعاؤں کے مجموعے لکھے ہوئے تھے؟ نہیں. جو کچھ صحابہ نے سیکھا, بلغوا انی ولو آیا, ایک آیت بھی سیکھتے تھے جا کے اپنے بچوں کو اور اپنی بیوی کو سکھاتے تھے, اور فوراً کے فوراً وہ سکھاتے بھی تھے اور اس کے اوپر عمل پیرا بھی ہوتے تھے. دین اس طرح سے پھیلا ہے, دین کتابوں کے اندر ہی رہ گیا اگر, دین دیواروں کے اوپر ہی رہ گیا اگر, اور ہمارے اندر اترا نہیں, تو اس کا جواب دینا پڑے گا ہمیں. چھٹی بات, ان کے اندر منافقت کی جماعت اگر پیدا ہو گئی ہو یا باہر سے گھس آئی ہو تو اہل ایمان سے الگ ہو جائے. یعنی ہمارے اندر اگر منافقت پیدا ہو رہی ہے, اوپر سے ہم کچھ کہہ رہے ہیں, اندر سے کچھ کہہ رہے ہیں, تو یہ چیز بھی ہماری پرسنالٹی میں نہیں ہونی چاہیے. اللہ قرآن مجید میں فرما رہا ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, منافق جہنم کے نچلے طبقے میں ہوں گے, چولہے کے اوپر منافق بیٹھا ہوگا. سمجھ آ رہی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں اپنی پرسنالٹی کی منافقت کو دور کرنا ہے. جو بات جیسی ہو اس کو ویسی آن دا اسپاٹ آپ کہہ دیں, ٹھیک ہے؟ اس وقت انسان کو برا لگے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حکمت کے ساتھ, الحکمت ضالۃ من المؤمن, حکمت مومن کی گمشدہ میراث ہے, کہیں سے بھی مل جائے اس کو پکڑ لو. نمبر 7, ان کی جماعت کے نظام اسلام کے اجتماعی اصولوں پر قائم ہو اور ایک مشن کی طرف فہم متحرک ہو. یعنی یہ جو جماعت آپ کی بنے ایک جیسے لوگوں کی, وہ ایک نظام دین کو قائم کرنے کے لیے بنے. اسی لیے جب ہم اپنی ٹیچرز کو رکھتے ہیں, ان کی تربیت جو ہم کرتے ہیں وہ اس طرح کرتے ہیں کہ ہر ٹیچر ایک ہی طرح سے پڑھتی ہے, ایک ہی طرح کے اس کے مخارج ہیں, ایک ہی طرح کا اس کا پڑھنے کا سٹائل ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو جامعہ گجرات نے پڑھایا ہے, اور ایک ہی جگہ کا سٹینڈرڈ جو انہوں نے رکھا ہے. اللہ تعالیٰ اس سٹینڈرڈ کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے, اور اللہ تعالیٰ مجھے قبول کرے کہ میں اس سٹینڈرڈ کو ان کے لیے قائم کروں, کہ وہ سٹینڈرڈ جس سٹینڈرڈ سے انہوں نے جامعہ گجرات میں لڑکیوں کو پڑھایا ہے. میرے پاس جتنی بھی ٹیچریں ہیں گجرات کی, اگر میں ایک ٹیچر سے دوسری ٹیچر میں اسٹوڈنٹ کو چینج کر دوں تو پتہ ہی نہیں چلتا اسٹوڈنٹ کو کہ کوئی فرق ہے یا نہیں. اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ ایک طریقہ ہے پڑھنے پڑھانے کا, ایک طریقہ ہے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا. اب کوئی لڑکی جو ہے وہ پڑھانے کے لیے اس لیے تیار ہوئی ہے کیونکہ اس کو پیسے چاہیے, ایک لڑکی تیار ہوئی ہے کہ اس کو اپنا جو دین اس کے پاس ہے وہ اس کو آگے پھیلانا چاہتی ہے. دونوں کی نیتوں میں فرق ہے, مگر پیسہ بھی آئے گا, اور نیت کی وجہ سے بچے میں دوسرے میں ٹرانسفر بھی اچھی چیز ہوگی. اس کی مثال لیجئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک صحابی نے اپنے گھر بلایا کہ یا رسول اللہ میں نے نیا گھر بنایا ہے, آپ آ کے دیکھ لیجئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تو گھر میں روشن دان بنا تھا. حضور نے فرمایا یہ روشن دان کیوں بنایا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ اس لیے تاکہ ہوا اور روشنی آئے. حضور نے فرمایا اگر تم یہ نیت کرتے کہ یہ میں نے اس لیے بنایا تاکہ اذان کی آواز مجھے آسانی سے آئے, تو روشنی نے بھی آنا تھا اور ہوا نے بھی آنا تھا. تو کیا پتا چلا کہ ہم جس مشن کو لے کے چل رہے ہیں اس میں ہمیں اللہ کی رضا چاہیے, اور جب اللہ راضی ہو جائے گا تو پیسہ بھی ہمارے پیچھے آئے گا اور شہرت بھی ہمارے پیچھے آئے گی. اور اگر ہم شہرت کے اور پیسے کے پیچھے چلے جائیں گے تو پھر کعبہ میرے آگے, کلیسا میرے پیچھے, اللہ کی طرف تو ہم دیکھ رہے نہیں ہیں, اور ہمارے پیچھے سے جو ہے نا ہمیں شیطان کھینچتا چلا جا رہا ہے اور ہمیں دکھاوے میں پھنسا دے گا. تو روزہ ہمیں کیا کر رہا ہے, ہماری جو نفس ہے, ہماری جو روح ہے, اس کو طاقتور کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس روزے کے ذریعے سے, تاکہ ہم اپنی پرسنالٹی کو اندر سے بھی صحیح کر لیں. حدیث میں آتا ہے آئینہ دیکھنے کی دعا, اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی, اے اللہ تو نے میرے چہرے کو اتنا خوبصورت بنایا ہے, تو میرے باطن کو بھی اتنا خوبصورت بنا دے. ابھی کیا ہے, ظاہر میں تو بہت اچھا پڑھا رہی ہیں مگر اندر ان کے کیا چل رہا ہے؟ اگر باطن میں برائی ہے تو وہ باطن کی برائی جو ہے اس کا اثر, اس کی تاثیر, جیسے ہم نے لیکچر شروع کیا تھا, تاثیر
स्टूडेंट पे गलत पड़ेगी। इसलिए हमें अपने आप को जितना पाक करना है, और पाक कैसे होंगे, तस्किया कैसे होगा, जितना ज्यादा कुरान मजीद की तिलावत होगी उतना हमारा तस्किया होगा। 8वीं चीज हमारे अंदर क्या है, उनमें इज्तिमाई ज़हनियत का फरमान हो। यानी अगर वो एक जगह चल रहे हैं आप सब मिलके, तो वो नॉट टू रीजन वाई बट टू डू एंड डाई, हर किसी को एक तरीके का होना चाहिए कि अगर किसी बड़े ने कोई बात कह दी है तो उसके मुताबिक चले, उसूल के खिलाफ न चले। ये एक नज़्म जमात होनी चाहिए, अकेले अकेले में भी होनी चाहिए, और एक जमात की हैसियत से मुसलमान अगर कोई दीन का काम कर रहे हैं तो उनमें भी होनी चाहिए। नंबर 9 सिफत, उनके दरमियान मोहब्बत हो, हमदर्दी हो, ताउन हो, मसावात हो, वहदत रूह हो और वहदत अमल हो। यानी आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट में सबसे जरूरी है कि आपको अपने मातहत से मोहब्बत होनी चाहिए। आप उनसे इजहार करें आई लव यू कह के। आप उनको एक, आजकल तो व्हाट्सएप पे स्टिकर्स आ रहे हैं, आप उनको कोई फ्लाइंग किस का स्टिकर भेज दें कि आपकी टीचर को खुशी हो कि हाय मेरी उस्ताद जान जी खुश हुई है कि मैंने अच्छा काम किया है तो मुझे एप्रिसिएशन मिली है। अगर वो परेशान हो तो आप उसको हमदर्दी करें उसके साथ और उसकी परेशानी को दूर करें। बहुत ही बेहतरीन कॉल है, डॉक्टर इसार अहमद ने कहा अगर तुम किसी को परेशानी में देखो और तुम उसकी मदद कर सकते हो और फिर भी ना करो, तो तुम चाहे हाफिज हो, आलिम हो, आबिद हो, कुछ भी हो, मोमिन नहीं हो सकते। और कुरान कह रहा है लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम ईमान को पहुंच ही नहीं सकते अगर तुम अपनी पसंदीदा चीज को दूसरे तक ना पहुंचा दो। ताउन करना है एक दूसरे के साथ, मसावात पैदा करनी है, एक जैसी पर्सनालिटी होनी चाहिए, वहदत रूह होनी चाहिए, सबकी रूह को मजबूत होना चाहिए, वहदत अमल होना चाहिए, अमल में हम सबकी मजबूती होनी चाहिए। ये पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। वो क़ियादत और इक्तिदार के हुदूद जो जानते और समझते हों और पूरे नज़्म ज़ब्त के साथ काम करने की अहलियत रखते हों। ये पॉइंट्स जो है ना, ये हमारे अंदर जरूर आने चाहिए। अल्लाह तबारक व ताला हमें इन सारे पॉइंट्स पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और मेरी जो टीचर्स हैं उनके अंदर भी ये चीजें जो हैं वो आ जाएं, वो भूले नहीं। अगर हम भूल जाते हैं उसूलों को तो फिर हम अमल में कच्चे हो जाते हैं। इन मकासिद की अहमियत इस्लाम में इतनी ज्यादा है कि इनको हासिल करने के लिए सिर्फ नमाज काफी नहीं थी, बल्कि इस रुकन को मजीद तकवीत पहुंचाने के लिए एक दूसरे रुकन यानी रोजे का इजाफा किया गया है। नमाज की तरह ये रोजे को भी कदीम तरीन जमाने से इस्लाम का रुकन किया, रुकन का रुकन रहा है। तमाम अंबिया के मजहब में ये फर्ज की हैसियत रखता था। यहाँ पर हमें ये बात बता दी कि नमाज को कहा गया है बुराइयों से रोकती है। ये कतरा कतरा दिन में 5 दफा आपको जो है ना एहसास दिलाती है कि आज आओ अल्लाह के सामने दर्जा एहसान पे, अंत अबुदल्लाह का अन्नका तरा फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। नमाज ऐसे पढ़ो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, अल्लाह के पैरों में सजदा कर रहे हो। अगर ये तुम्हारी इमेजिनेशन नहीं जा रही इतनी, तो ये समझ लो अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये कैफियत अगर इंसान हमेशा रखे अपने साथ, तो दिन में 24 घंटे हैं और कुल मिलाकर पूरे दिन में 48 रकाते हैं। यानी अगर आप पूरे के पूरे 24 घंटे पे हर घंटे पे 2 रकातों को बांटेंगी तो आपकी 48 रकात बनती है। उस 48 रकात के अंदर आप कितनी मर्तबा, 48 मर्तबा ये कह रही हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, तुझसे मदद मांगते हैं और तू हमें सीधा रास्ता दिखा दे। तो जब अल्लाह तबारक व तआला से हम मदद मांग रहे हैं तो क्या अल्लाह पाक हमें सीधा रास्ता नहीं दिखाएगा? रोजे की अहमियत और फवाइद, इरशाद रब्बानी है कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लदीना मिन क़ब्लिकुम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 183 ही को एक्सप्लेन किया जा रहा है अभी तक। तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए जिस तरह तुमसे पहले अंबिया के लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे। इस बात से ये खुद ब खुद वाज़ेह होती है कि इस्लाम की फितरत के साथ इस तरीके तरबियत को जरूर कोई मुनासबत हासिल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने पहले से भी रोजे के जरिए लोगों की तरबियत की और अब भी अल्लाह तबारक व तआला
روزے کے ذریعے لوگوں کی تربیت کر رہے ہیں. روزے کے فوائد, روزے کا مزہ قریب سے قریب وہی ہے جو رکن صلاۃ کے مددگار اور معاون کی حیثیت سے لگایا گیا ہے. اس کا اب یہ انشاءاللہ تعالی ہم یہاں سے کل پڑھیں گے روزے کے فوائد سے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وعلیکم السلام. وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.